हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। हेलो सर, कैन आई टॉक पॉकेट एंड रिलीज ऑफ एनी जो वन थिंग पार्टीज। प्लीज रिपीट योर क्वेश्चन। कैन आई टॉक इब्लीस इन पॉकेट फॉर एनी जो वन थिंग पार्टीज। कैन आई टॉक इब्लीस एंड कैन आई कॉल। अगर अंग्रेजी नहीं है तो उर्दू में पढ़ सकते हैं, उर्दू आती है मुझे भाई। सवाल इनका ये है कि क्या हम देवबंदियों को इबलीस और काफिर कह सकते हैं? हमारे उलमा ने इस तरह के कलाम से मना फरमाया है। आप उनको हक की दावत दीजिए, उससे अच्छा ये कि तमीद ईमान खरीद के दे दीजिए। आपकी आवाज क्लियर नहीं, माइक को करीब ले जाएं। जी ठीक है, बैठ जाए। सवाल क्या, सवाल बैठ जाए। पहली बात तो हमने फिर मना किया इस तरह के सवाल ना करें। आप माशाल्लाह देखने से समझ में आ रही है, फिक का सवाल मैं जवाब दूंगा, लेकिन ये मजलिस उसके लिए नहीं है, ये उसके लिए नहीं है ना मजलिस। आज अकायद के लिए जवाब मैं दे रहा हूँ, लेकिन आप समझिए जब बार बार कहा जा रहा है। ताली के मुतालिक हमारे फुकहा ने यही लिखा है कि सूरज निकलने के बाद जो है उसमें जो फर्मेंटेशन होता है, जो नशे की सिफत और कुव्वत आती है, वो सनलाइट के बाद होता है। उससे पहले अगर कोई इलाज के लिए पी रहा है, अगर कुछ से पहले भी किसी को पीने से नशा हो तो ना पी ले, लेकिन उससे पहले अगर कोई पी ले तो उसको गलत नहीं कहा गया है। ये महफिल उसके लिए नहीं है। अब कोई फिक का सवाल करेगा तो मैं जवाब नहीं दूंगा, क्योंकि मुझे मालूम है वो अगला सवाल बढ़ते बढ़ते कहां तक आता है। आप अकाइद व मामूलात अहले सुन्नत के जमात के मुतालिक कोई सवाल है तो करें, वरना क्वेश्चन आंसर खत्म। हमने ये इसलिए कंडक्ट किया कि पोस्टर में बड़ा बड़ा लिखा था, अगर हम नहीं क्वेश्चन आंसर का मौका दे, लोग बोलते देखिए भाई झूठे लोग हैं, मौका नहीं दिया। नहीं, एक साहब आपको एक ही सवाल है। अच्छा, ऐसे लोगों को एक इल्जामी जवाब और एक इल्मी जवाब। अभी ईद उल अज़हा आएगी 10 अगस्त को, तो बड़े जानवर में कितने लोगों का नाम लिया जाएगा बताओ? सात सात का नाम ले रहे हैं और दबा के खा रहे हैं कबाब शोरवा। तो जवाब क्या? नहीं नहीं नहीं, हम तो करते हैं बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर पढ़कर वो नाम लेते हैं कि उनकी तरफ से है। हमने कहा तो हमसे भी तो पूछो, जब हम नजर करते हैं तो हम क्या कहते हैं? हमसे भी तो पूछो, इसकी असल कहां है? असल एक सहाबी जिनकी वालदा का इंतकाल हो गया, हजरत साद रदी अल्लाह हुजूर की बारगाह में आए, या रसूलल्लाह मेरी वालदा का इंतकाल हो गया, मैं कुछ कर सकता हूं? हुजूर ने फरमाया कुआं, उस कुएं का नाम क्या रखा गया? उम्मे साद, साद की मां के नाम का कुआं, उससे सहाबा पानी पीते थे। तो जब हम कहते हैं ये गरीब नवाज की नजर है या गौसुल आजम की नजर है, तो हमारा ये होता है कि या अल्लाह ताला इसका जो ईसाले सवाब है ये उनकी तरफ है। हमने कहा बिना, अच्छा कहा अस्सलामु अलैकुम, क्या तर्जुमा हुआ इसका? आप पर सलामती हो। किसकी सलामती हो भाई? अल्लाह की। लेकिन कहा नहीं ना आपने, तो मालूम है भाई मुसलमान है तो अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह मुराद है। कोई मुसलमान के ऊपर कैसे ये सोचते हो भाई, पूछो। हमें कहते हैं ये जो नमाज है गौसुल आजम और गरीब नवाज के नाम पर, या अल्लाह ये जो जानवर को काट कर जो हमने मुसलमानों में गोश्त बांटा और जो लोग खाए, मुसलमान को मुस्कुरा कर देखना भी सवाब है, मालूम है ना?
تو جائے مسلمانوں کو اللہ اس کا ایصال ثواب غوث العظم کو کیا, بالکل جائز ہے. اچھا جو لوگ نہیں کرتے ان کے سامنے بھی ایک حدیث ہے, ان کے سامنے بھی دلیل ہے مشکات کی. حضور سے پوچھا گیا اگر ہمارے خاندان میں کچھ لوگوں کی میت ہو جائے تو کیا ہم اس کے لیے کچھ کر سکتے ہیں؟ حضور نے فرمایا ہاں لیکن دو شرط ہے, ایک ایصال ثواب کی نیت ہو اور دوسرا جس کے لیے کیا جائے اس کی موت ایمان پر ہوئی ہو. تو جو لوگ نہیں کرتے ہیں غور کر لیں کیوں نہیں کرتے ہیں. ہاں ایک سوال یہ آیا ہے کہ بخاری شریف کی حدیث ہے حضور علیہ السلام نے فرمایا من یرید اللہ بی خیرن یفقیہ فی الدین اللہ یوتی انا قاسم, اللہ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے اس کو دین کی سمجھ عطا فرماتا ہے. حضور نے آگے فرمایا اللہ ہی دیتا ہے میں ہی بانٹتا ہوں. تو کچھ لوگوں نے کہا نہیں یہ چونکہ کتاب باب العلم میں اس حدیث کو نقل کیا گیا ہے اس لیے یہاں صرف علم کے تقسیم کی بات ہے, یہ غلط ہے. ساریہ والی حدیث نہیں ہے, مان سل صحابی نے ایک حضور کو, ایک صحابی تھے وضو کے لیے پانی کرتے تو حضور ایک دن خوش ہو گئے, فرمایا مانگ کیا مانگتا ہے, حضور نے قید نہیں لگائی کہ صرف علم کا مانگنا, کہ حضور میں جنت چاہتا ہوں, حضور میں جنت میں آپ کی صحبت آپ کے ساتھ آپ کا خادم بننا چاہتا ہوں. تو حضور نے فرمایا تو نمازوں کی پابندی کرو. اس پہ اعتراض آ گیا نہیں تو نماز کے ذریعے سے مل رہا ہے, اس پہ ہم نے پورا 22 پیج کا مقالہ لکھا. ہم نے کہا یہی تم لوگ لکڑی مارتے ہو, اس حدیث کی دوسرا متن لے کے نہیں آتے ہو جہاں حضور نے کہا بنا نماز کے کام میں نے تجھے جنت عطا کر دی. جا حضور کو اللہ تعالی نے عطا کیا ہے, لوگوں کی اولاد نہیں لوگ نہیں حضور کے پاس آتے, لوگ ناکامیاب ہوتے حضور کے پاس آتے. تو حضور کو اللہ تعالی نے اختیار عطا فرمایا ہے, جو حضور کو صرف علم میں محدود کر رہا ہے وہ ایک علم میں خیانت کر رہا ہے اور خود اپنے مولویوں کے نزدیک وہ مشرک ہو رہا ہے, کیونکہ ان کے نزدیک جو ہے حضور کو علم کی بھی طاقت نہیں دی گئی معاذ اللہ. اچھا بہت سارے سوال آ گئے, اب ختم ہو رہا ہے. مولا علی کو دیکھنا عبادت ہے لیکن عبادت تو صرف اللہ کے لیے, وضاحت فرمائے. نہیں ایسا نہیں, عبادت تو صرف اللہ کے لیے, بات تو صحیح ہے. بزرگان دین ماں باپ کی خدمت بھی عبادت, ماں باپ کے چہرے کی طرف مسکرا کر دینا حج کے برابر. حضرت علی رضی اللہ عنہ کو دیکھنا عبادت, امام طبرانی نے صحیح سند سے نقل کیا ہے, امام جلال الدین سیوتی نے تاریخ الخلفاء میں نقل کیا ہے. تو یہ حضور حضرت سیدنا علی رضی اللہ عنہ کے لیے بھی ہے. تو دیکھنا عبادت کیا ہے, کہ اس کا جو ثواب ہے وہ اللہ کی طرف سے ملے گا, سمجھ رہے ہیں نا. یہ نہیں کہ حضرت علی آپ کو فائدہ نہیں, اللہ تعالیٰ نے جن لوگوں کو مقرب رکھا آپ اگر ان سے محبت کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر دے گا. کھانے پر فاتحہ دینا صحیح یا غلط, کسی حدیث یا قرآن کا حوالہ دے دیجئے. حوالہ نوٹ کریں, کتاب کا نام صحیح مسلم حدیث شریف کی کتاب ہے, لکھنے والے امام مسلم نشاپوری, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. ہمارے چینل سے جڑنے کے لیے یوٹیوب پر لمبرا ایجنسی سبسکرائب کریں.